बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम अहवाल हज़ारा। मैं हूं सदीक औरंगज़ेब। नाज़रीन, अहवाल हज़ारा में हम बात करते हैं हज़ारा के मुख्तलिफ मसाइल के ऊपर। तो आज भी हम बात करेंगे कोरोना वायरस के बायस हज़ारा डिवीज़न के ज़िला मानसरा में ज़ाहिर है जो लॉकडाउन है, इसमें तमाम जो कारोबारी मराकज़ हैं वो बंद हैं। तो इसमें जो ताजर बरादरी है वो इस पिस कर रह चुकी है। कोशिश करेंगे उनसे हमारी बात हो जाए। जो लोग इससे ज़ाहिर है उनकी दुकानें बंद हैं अभी तक, जो छोटे ताजिर हैं उनको जो मसाइल हैं, किन किन मुश्किलात के सामने, इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। इसके अलावा जो एहसास प्रोग्राम हुकूमत की जानिब से जो जारी करदा एहसास प्रोग्राम है, उस पर ज़ाहिर है उसका फर्स्ट स्टेज जो है वो मुकम्मल हो चुका है। तो कोशिश करेंगे उन लोगों से बात हो जो एहसास प्रोग्राम से अभी तक महरूम है। उन्हें ज़ाहिर है हमने देखा है कि मुख्तलिफ हमने मीडिया पे भी देखा है, सोशल मीडिया पे भी हमने देखा है कि जो एक बात चल रही है कि मनपसंद लोगों को इसमें नवाजा जा रहा है, लिस्टों में मनपसंद लोगों के नाम लिखे जा रहे हैं। तो कोशिश करेंगे उन लोगों से बात हो जो इससे मुस्तफीद नहीं हो सके, अभी तक जो है वो इससे महरूम है, उन्हें नज़रअंदाज किया जा रहा है। तो कोशिश करेंगे उनकी तमाम तर जो उनकी मुश्किलात क्या हैं, उनको किन किन मुश्किलात का सामने, उनसे तफसीली बात हो। इसके अलावा हम कोशिश करेंगे कि ज़िले इंतज़ामिया के ज़िम्मेदारान से भी हम बात करें। तो इस पर है हमारा आज का प्रोग्राम अहवाल हज़ारा। आइए चलते हैं जी। इस वक्त हमारे साथ सोशल एक्टिविस्ट आदिल दिलावर खान मौजूद हैं, इनसे भी गुफ्तगू करते हैं। ज़ाहिर है कोरोना वायरस के बाद जो लॉकडाउन किया गया है, स्पेशली इनसे एहसास प्रोग्राम के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह। अच्छा आदिल साहब, ये बताइएगा, ज़ाहिर है कोरोना वायरस है, इसके बाद लॉकडाउन किया गया और हुकूमत की जानिब से जो जारी करदा एहसास प्रोग्राम है, इस हवाले से बताइएगा मानसरा में क्या सूरत हाल है एहसास प्रोग्राम के? लोगों को मुस्तहिक जो लोग हैं, जो डिज़र्विंग लोग हैं, उनको पैसे मिल रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, एहसास प्रोग्राम के हवाले से मैं बात करूंगा कि ये 12,000 रुपये मंथली उन लोगों को दिए जा रहे हैं जो मुस्तहिक हैं, जो जिनकी स्पेशली जो दिहाड़ीदार लोग थे, जिनको तनख्वाह मिल रही है, वो मुस्तहिक नहीं है इस चीज़ के, क्योंकि उन्हें वही सर्कल में जो उनकी पे लगी हुई थी उन्हें मिल रही है, इसलिए वो मुस्तहिक नहीं है। सारे लोग अप्लाई न करें। लोगों से भी अपील करूँगा और हुकूमत से मैं ये मुतालबा करता हूँ कि ऐसे लोगों को सर्च किया जाए कि जो मुस्तहिक हैं, सिर्फ दिहाड़ीदार हैं। इधर तालकों के पीछे मुझे काफ़ी सारी रिपोर्ट्स ऐसी मिली हैं जिनके 4-4, 5-5 बेटे जॉब्स करते हैं और कुछ बाहर हैं, उनमें से मतलब अच्छी इनकम है उनकी, वो लोग भी ये 12,000 रुपये ले रहे हैं। इसका कोई ऐसा वो फिक्स किया जाए कि कम से कम इतना हो कि मुस्तहिक लोगों को ये पैसे दिए जाएं, क्योंकि आप कह रहे हैं जो मनपसंद लिस्टें बनाई जा रही हैं, मनपसंद अफराद के नाम उनमें लिखे जा रहे हैं, कुछ मनपसंद, क्योंकि ये आईडी कार्ड के नादरा के हवाले से ये पहला जो ये है ना 1 वो तो फर्स्ट स्टेज मुकम्मल हो गया। अब जो लिस्टों वाला जो प्रोसीजर शुरू होगा सेकंड स्टेज में, तो लिस्टों में मनपसंद अफराद के नाम लिखे गए हैं। अभी जो सेकंड फेज शुरू होगा इंशाल्लाह मनपसंद किसी सूरत हम कोशिश करेंगे कि मनपसंद लोगों को बिल्कुल उस पे पैसे न दिए जाएं, सिर्फ मुस्तहिक लोगों को दिए जाएं। एक एक नाम सर्च होगा। अब मतलब हमारा मिशन ये है अभी एहसास प्रोग्राम का, हम लोगों ने इसको इंशाल्लाह हम अवाम ने इसको ऑन करना है। और अवाम को मैं ये अपील करूँगा, अवाम से भी, कि उन्हें अगर ये पता चले कि कोई बंदा मुस्तहिक नहीं है और वो ये पैसे ले रहे हैं, इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, वो उससे बेनकाब भी करें, उसके खिलाफ कंप्लेन भी करें, ताकि ये मुस्तहिक लोगों को पैसे दिए जा सकें। डिजर्विंग लोगों को मिलना चाहिए, जो मजदूर तबका है। बिल्कुल जी। हमारे साथ आदिल दिलावर खान मौजूद थे, ज़ाहिर है सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और तरीके इनकलाब की भी नुमाइंदगी करते हैं, ज़ाहिर है। तो इनकी गुफ्तगू आपने सुनी है, इन्होंने भी यही कहा कि जो मनपसंद जो लिस्टों में जो लोगों के नाम लिखे गए हैं, तो उनको इस तरह नहीं करना चाहिए। जो लोग हैं उनको भी, जो इस तरह के मुस्तहिक लोग हैं उनको सिर्फ मिलने चाहिए। और जो इस तरह के मनपसंद लिस्टों का मैंने इनसे सवाल किया तो इनका यही कहना था कि हम पहले भी हर फोरम पर आवाज़ उठाते रहे हैं और अब भी उठाते रहेंगे। किसी जो मुस्तहिक लोगों को होंगे, जो डिज़र्विंग लोग होंगे, सिर्फ उनको ये जो है रकम एहसास प्रोग्राम की मिलेगी। वहाँ पे जब मैंने ऐसी कार्ड अपना उनको दिखाया, मैंने उनको पहले गाइडलाइन दी है कि मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई है 2013 में। तो उसके बाद जो है ना उन्होंने कहा है कि आपके वालिद साहब के ना इसी पे वहाँ पे गए, क्या कह रहे हैं रकम जो कैश सेंटर्स हैं वहाँ पे क्या कहा है उन्होंने? सर उन्होंने मुझे कहा आप नॉदर ऑफिस में जाएँ, वहाँ पे जो है ना आप मुकम्मल डिटेल आपको ब्रीफ वो करेंगे। उन्होंने कुछ नहीं बताया कि क्यों नहीं दे रहे हम पैसे आपको? सर वो ये बता रहे थे कि आपके वालिद साहब के जो है ना नाम पे वहाँ से आए हैं, हालांकि ऑलरेडी मैंने अप्लाई अपने नाम पे किया था। वो 2013 में उनकी डेथ हो गई है। उनके बाकायदा सारे प्रूफ सारे हमारे पास, सर्टिफिकेट हमारे पास है, डेथ सर्टिफिकेट हमारे पास है, मगर सर यहाँ से हमें कोई ऐसा रिस्पॉन्स नहीं मिला है।
जी सर। क्या कहने वालिद साहब की डेथ हुई तो आपने कहा है कि आपने अपने नाम से अप्लाई किया हुआ है? जी सर, मैसेज दिखाया उन्हें? जी सर, मैसेज दिखाया है बाकायदा, मेरे अपने इसी नंबर पे जो फ़ोन नंबर है मेरा, इन इसी नंबर तो इसी पे मैंने अप्लाई किया है। मगर आगे से मुझे जो उनका वो जो मैसेज रिसीव हुआ मेरे वालिद साहब के नाम पे है, उनका NIC कार्ड नंबर नहीं लिखा हुआ है, जस्ट उनका नाम लिखा हुआ है। अच्छा अच्छा अच्छा, Yes, डेथ सर्टिफिकेट तो बना हुआ है ना, वो आपने दिखाया है उन्हें? सर वो टोटली हमारे पास है, इन्होंने हमें उसके बाद भेजा है, ये बेनजीर इनकम स्क्वाड का एहसास का घर है, वहाँ पे गए हैं। सर वहाँ पे गए ऑलरेडी, उन्होंने हमें आगे से उन्होंने ये बताया है कि हमारे पास 30 से अबाव हमारे पास जो है ना इनकी वो कंप्लेनें पहले आ चुकी हैं, इनका सोल्यूशन हमारे पास है नहीं है। आप काइंडली जो है ना आगे किसी से बात करें तो काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है, आप देखें इस बारे में एक चीज़ का जो है ना एक रीज़नेबल हमारे हक में एक चीज़ है। हम आने मीडिया पे आ गए हैं जिस तरह, यानी कि रिसीविंग अमाउंट हमारे पास जो है ना उनका वो मैसेज ऑलरेडी है हमारे पास, तो फिर सबकी नज़रों में एक बंदा आ गया है, फिर उसको जो है ना उसका राइट नहीं मिलता है, तो फिर आप बताएं वो कहाँ जाएगा। क्या चाहेंगे हुकूमत और इंतज़ामिया को? सर मैं हुकूमत को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि हुकूमत हम अल्हम्दुलिल्लाह वेल एंड गुड है, मगर आगे जो हमारे जो है कि स्टाफ जो इन्होंने आपस में जो इन्होंने पॉइंट में जिन्होंने डिस्प्ले पे रखे हैं सर, उनका जो है ना वहाँ से कहने का मतलब है इंतज़ामिया कुछ इंतजामिया भी गड़बड़ है सर, हुकूमत की तरफ से जो है ना अच्छा इनका जो है ना वो आवाम के हक के लिए एक अच्छा जो है ना उसकी तरफ से एक वीडियो हमारी तरफ आई, जो वीडियो उसके बाद वायरल हुई, तो उसके बाद कुछ 5% सर्विसेज इन्होंने प्रोवाइड करनी शुरू की, वो भी सिर्फ इस मकसद के लिए कि इन्होंने अपने आप दिखाना था। उसके बाद हमने देखा कि हमारे सियासी नुमाइंदे भी और इंतजामी नुमाइंदे भी क्वारंटाइन सेंटर्स को गए और वहाँ उन्होंने कुछ थोड़ी बहुत सर्विसेज लोगों को दी, वो भी सिर्फ मैं समझता हूँ कि सोशल मीडिया पे दिखाने के लिए इस किस्म की हरकत की गई हैं। अब भी इस टाइम पे मौजूदा पोजीशन में भी हालात ये हैं कि अगर कोई शख्स क्वारंटाइन है तो उसकी पीछे फैमिली के क्या हालात होंगे? क्या इसके लिए किसी किस्म का कोई एनालिसिस या कोई सर्वे डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के पास है कि हमारे अगर इस वक्त राउंड अबाउट 100 लोग क्वारंटाइन हुए हैं तो क्या उनमें से मेजॉरिटी ऐसे लोग हैं कि जो अपनी फैमिली के जिम्मेदार हैं? तो क्या एडमिनिस्ट्रेशन ने ऐसी कोई पॉलिसी बनाई है कि उनके घरों के हाल अहवाल हम देखें, क्या वो लोग कैसे किस हाल में जिंदगी गुजार रहे हैं? एक तो फैमिली का मेंबर क्वारंटाइन हो गया, लेकिन उस एक फैमिली मेंबर के क्वारंटाइन होने के साथ हमने क्या कोई ऐसा सिलसिला किया है कि उसकी बाकी पीछे फैमिली को देख सकें कि वो किस हालात में जिंदगी गुजार रहे हैं? तो जो भी इस वक्त नजर आ रहा है इंतहाई माजरत से और शर्मिंदगी के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जिम्मेदारान अपना किरदार हकीकी मानों में अदा नहीं कर रहे। जी इस वक्त हमारे साथ यंग ट्रेडर्स के एक जिम्मेदार मौजूद हैं, इनसे भी गुफ्तगू करते हैं इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद रफ़ीक सर। अच्छा रफ़ीक साहब, ये बताइएगा ज़ाहिर है लॉकडाउन है कोरोना वायरस के बायस, तो जो छोटे ताजर हैं उनको किन किन मुश्किलात का सामना है आपकी नज़र में? जी देखें, यहाँ पे जितने भी ताजर हैं, चाहे वो छोटा ताजर है या बड़ा ताजर है, तो मुश्किलात तो बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि एक तो छोटे ताजर को सबसे बुनियादी तौर पे वो माशी तौर पे माशी नुकसान उसका हो रहा है कि वो अपनी शॉप अगर नहीं ओपन कर रहा तो वो उसके बुनियादी जो फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं, वो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो घर बरस्ती जिसको कहते हैं कि वो संभालना उसके लिए बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। पर दूसरी चीज़ ये है कि अगर कोई ताजर दुकान या शॉप अपनी ओपन करता है तो उसके पास हिफाजती इक़दाम भी न होने के बराबर है इंतज़ामिया की तरफ से। कुछ इस तरह का SOPs अभी तक, आज 1 महीना हो गया ऑलमोस्ट लॉकडाउन स्टार्ट हुए, लेकिन आज तक इंतज़ामिया इसमें मुकम्मल तौर पर नाकाम है कि अपने SOP इशू करने में। अभी तक मानसरा के अंदर किसी ताजर को या सिविल सोसाइटी तक, जहाँ तक हम कोशिश कर रहे हैं लोगों को अवेयर करने की, लेकिन इंतज़ामिया की तरफ से कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला लोगों को अवेयर करने में, लोगों को ऐसा मतलब बताने के लिए कि आप एहतियाती तदबीर किस तरह कर सकते हैं, अगर आप कारोबार चला रहे हैं तो उसको किस तरह चलाना चाहिए। तो वही रश बनी हुई है, जहाँ पे जो कुछ शॉप खुली हैं, बाज़ार खुले मतलब हैं, तो लोगों का रश भी उसी तरह है। अगर खुले हैं तो इंतज़ामिया की तरफ से कुछ SOPs होने चाहिए ताकि बताया जाए, अवाम को भी ताजरों को भी बताया जाए कि वो इन तदबीर को अमल करते हुए, एहतियाती तदबीर को, अपने कारोबार भी चलाएं और इस बीमारी से रोकथाम भी मुमकिन हो सके। जो इंतज़ामिया की तरफ से कोई सहूलियात नहीं दी गई हैं छोटे ताजर या बड़े ताजर जितने भी हैं? जी मैं बेसिकली ये बताऊं कि इंतज़ामिया की तरफ से आज तक सिर्फ डंडा चलाया गया है। बाकी इंतज़ामात मैंने पहले आपको बताया कि इंतज़ामात के हवाले से बिल्कुल नाकाम है मानसरा की इंतज़ामिया। सिर्फ उन्होंने ये बता दिया है कि लॉकडाउन करना है, बाहर नहीं निकलना। उसके अलावा अब ये भी लोगों को नहीं पता कि बाहर अगर निकलना है तो किस तरह निकलना है। ताजर को ये भी नहीं बताया गया कि अगर आपकी कोई शॉप जो ज़रूरी दुकानें हैं वो अगर खोलनी है तो वो किस तरह खोलनी है, क्या एहतियाती तदबीर करनी है, और अगर जो शॉप्स नहीं खोलनी
तो उनके बारे में प्रॉपर कोई नोटिफिकेशन नहीं आया। अच्छा रफीक साहब, ये भी बताइए जो नोटिफिकेशन किया गया है हुकूमत की जानिब से, जो ऑर्डर आया है और इंतज़ामिया की जानिब से जो नोटिफिकेशन किया गया है कि ये दुकानें खोल सकते हैं, जो कारोबारी मराकज़ जो थे कंस्ट्रक्शन से फील्ड के रिलेटेड जो दुकान थी, और तमाम तर जो नोटिफिकेशन में वो तमाम तर दुकानें खुली हैं या उनमें से भी कोई बंद हैं? बेसिकली ये गवर्नमेंट की तरफ से एक गेम चलाई गई है कि देखो उन्होंने चेन को ब्रेक किया। जो चेन बनती है कि आप एक सरिये की दुकान है, एक सीमेंट की दुकान है, फिर उसके साथ हार्डवेयर की दुकान है, फिर इस तरह रिलेटेड बहुत सारी दुकानें हैं जो कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड हैं, लेकिन उन्होंने इस चेन को ब्रेक किया ताकि लॉकडाउन को भी बरकरार रखा जाए और ताजर को भी ये हम शो करा दें कि जी हम आपको मतलब फ्री कर रहे हैं, ओपन कर रहे हैं। तो अगर उन्होंने कहा कि जी एक सीमेंट की दुकान खोल दी जाए और सरिये की दुकान बंद कर दी जाए तो फिर भी वो दोनों एक दूसरे के बगैर लाजिम मलजूम है, वो एक दूसरे के बगैर नहीं चल सकते। तो इस तरह की काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो इंतज़ामिया बेसिकली मैं ओवरऑल ये बताऊं, शॉर्टली ये कहूं कि हर तरह से इंतज़ामी अमूर के हवाले से बिल्कुल टोटली नाकाम है मानसरा के अंदर। मैं बताऊं ओवरऑल पाकिस्तान का मैं ये नहीं कह सकता, क्योंकि मैं मानसरा में रहता हूं, तो मानसरा को मैं पर्सनली फिज़िकली मैं देखता रहा हूं, तो इसलिए मैं यहीं का बताऊंगा कि मानसरा के अंदर इंतज़ामिया नाकाम है। सिर्फ इंतज़ामिया इस हद तक है कि वो लॉकडाउन का नोटिफिकेशन जारी कर देती है, फिर उसके बाद उसको इम्प्लीमेंट भी नहीं कर सकती, और इसके SOPs अभी तक उन्होंने डेवलप नहीं किए। मेन चीज़ है SOPs। अगर SOP आप डेवलप नहीं करेंगे, उनको इम्प्लीमेंट नहीं कराएंगे, तो ना आपका लॉकडाउन मौसर है और ना ही आपका घर रहना मौसर होगा। जी बिल्कुल, रफ़ीक साहब हमारे साथ मौजूद थे, यंग ट्रेडर्स के ज़िम्मेदार हैं और ज़ाहिर ये नुमाइंदगी कर रहे थे। इनका यही कहना था ज़ाहिर लॉकडाउन की वजह से जो छोटे ताजर हैं, इसके साथ साथ जो बड़े ताजर भी हैं, उनको भी ज़ाहिर मुश्किलात का तो सामना है। ज़ाहिर फाइनेंशली उन्हें इशू है बना हुआ है, फाइनेंशियल ज़ाहिर क्राइसिस आया हुआ है, क्योंकि दुकानात उनकी बंद है तमाम तर। इसके अलावा इंतज़ामिया के हवाले से उन्होंने बात की कि कोई इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पे नहीं हो रही है। हमने भी देखा है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो रश है वो हमें देखने को मिली है, कोई बिल्कुल आम रूटीन की तरह हमें देखने को मिला है, कोई ये लॉकडाउन की तरह नहीं नज़र आ रहा है। तो इस तरह के और भी लोगों से हम गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। महबूब रहमान करते हैं आप? मैं एक ताजर हूँ। अच्छा, आप भी ताजर है, तो क्या कहना चाहेंगे? आपकी दुकान पर मैं इस हवाले से लॉकडाउन के हवाले से ये कहना चाहता हूँ कि हमारे बहुत से गरीब ताजर हैं जो छोटे किस्म के ताजर हैं, उनके हवाले से गवर्नमेंट ने बिल्कुल कोई, आप ये देख लें कि अभी तक जो है ना किसी को मास्क प्रोवाइड किया और ना एक सैनिटाइज़र। तो कम से कम जो है हमारी गवर्नमेंट है उसको कुछ ना कुछ तो हमारे ताजरों के लिए करना चाहिए। तो ये जो गरीब ताजर घर में बैठे हैं ये क्या करेंगे? गरीबी अभी इंतज़ामिया आती है और उठा के इनको 200-300 आदमी उठा के ले जाती है। जब वहाँ पे जाके डालते हैं तो वहाँ पे क्या एक दफ़ा 144 का नाफाज नहीं होता है। इसलिए मेरी गुजारिश है इंतज़ामिया से कि ये जो छोटे छोटे ताजर हैं इनके साथ ख़ास तौर पर रियायत की जाए और इनके लिए कम से कम जो इनको रिलीफ जो हमारी इंतज़ामिया कह रही है कि हम ये कर रहे हैं, वो अभी तक तो मेरे ख्याल में एक मास्क भी प्रोवाइड नहीं किया उनको। तो काइंडली इनको मेरे ख्याल में अगर कुछ ना कुछ प्रोवाइड किया जाए तो ये हमारे छोटे ताजर कम से कम भूख से तो बाहर निकलें। जी बिल्कुल, इनकी गुफ्तगू भी आपने सुनी है। ज़ाहिर उन्होंने बात की कि जो छोटे ताजर हैं इंतज़ामिया को उन पर करम करना चाहिए। इनके लिए जो मुश्किलात बनी हुई हैं लॉकडाउन के बायस, तो इनकी मुश्किलात को भी कम से कम अगर बिल्कुल ख़त्म नहीं कर सकते तो कुछ कम कर सकते हैं। तो इंतज़ामिया को अपना अहम किरदार अदा करना चाहिए। जी इस वक्त हमारे साथ तहरीक-ए-इनकलाब सूबा हज़ारा के एक जवान मौजूद हैं, इनसे भी गुफ्तगू करते हैं इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। शबीर साहब कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह का करम, ठीक ठाक। अच्छा ये बताइएगा, मानसरा में ज़ाहिर है करंटीना सेंटर्स की ज़ाहिर सोशल मीडिया पे आप लोगों ने भी ज़ाहिर एक आवाज़ उठाई है करंटीना सेंटर्स में और अस्पतालों में इंतज़ामात के हवाले से कि सहूलियात वहाँ पे फराम नहीं की जा रही हैं, तो इस हवाले से भी बताइएगा। और जो फ़ंड वगैरह के आपने ज़ाहिर इन दिनों आवाज़ उठाई हुई है कि यहाँ पे जो फ़ंड आया है कहाँ पे लगा है, तो उस हवाले से भी ज़रा तफसीलन बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि करंटीना सेंटर के अंदर जो मसाइल हैं उसके हवाले से आप सब ने देखा होगा कि मीडिया पे बातें चल रही हैं। वहाँ पे कुछ ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिनके पास कैमरे नहीं हैं, मोबाइल नहीं है, जो बेचारे अपनी आवाज़ उठा नहीं सकते, मगर कुछ जवान वहाँ पे बाशऊर जवान जाते हैं, जहाँ जब उनको वहाँ पे रखा जाता है उनको वहाँ पे गर्म पानी नहीं दिया जाता, उनको वहाँ पे कंबल नहीं दिया जाता, उनको चरपाइयों पे, पुरानी चरपाइयों पे सुलाया जाता है। तो वो बेचारे फिर मजबूर होकर अपनी उस हाल को वीडियो के ज़रिए बयान करते हैं। तो फिर उस पर हमने पहले निकाश की आवाज़ उठाई थी, उसको भी वहाँ से असा से उन्होंने बफ़ा मुंतकिल किया, बफ़ा से फिर वापस चेन्नई पे किंग अस्पताल में लेके आए। और गुज़िश्ता 2 रोज़ पहले जो आपने जुनैद का जो मामला हुआ है, जुनैद को भी उस वक्त वहाँ पे जब उसको लेके गए तो किसी किस्म की कोई सहूलत उसको नहीं मिल रही थी, और उससे पहले 22 लोग वहाँ पे पहले से मौजूद थे जो तकरीबन 2 हफ्तों से मौजूद हैं, उनको किसी किस्म की कोई सहूलत वहाँ पे नहीं मिल रही थी। ये वहाँ पे गए, इसने हालात देखे हैं तो इसने अपनी आवाज़ उठाई है, जिसकी वजह से फिर पूरी डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया हिली है। उसने कहा जी हमने
یہ چیزیں وہاں پہ رکھی ہوئی ہیں. وہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا ریلیف انچارج بڑے ان چیزوں کو اٹھا کے پھینک رہا ہے. یہ بھی موجود ہے, یہ بھی موجود ہے. ہمارا ان سے یہ سوال ہے کہ اگر آپ کے پاس چیزیں موجود ہیں تو یہ ان مریضوں کے لیے آئی ہوئی ہیں, تو آپ خدا رہا ان مریضوں کو دیں. آپ ہم پہ غصہ نہ کریں. ہم اگر آواز اٹھاتے ہیں تو یہ پبلک کے لیے اٹھاتے ہیں. کل کو خدا نخواستہ ہم متاثر ہو سکتے ہیں یا ان کے گھر میں سے کوئی متاثر ہو سکتا ہے. جب اس کے ساتھ وہاں پہ وہ حالات پیش آئیں گے تو پھر اس کا کیا ریئیکشن ہوگا. اب میں آپ کو آج کی بات بتاؤں کہ رات کو نقاش کو وہاں پہ ایک اور مریض کو بھی لے کے گئے جو کنگ عبداللہ اسپتال میں تھا. اس کا مسلسل ٹیسٹ پازیٹیو آئے. اس کے ساتھ ساتھ یہ 22-23 مریض اور بھی ہیں. آج صبح کی میں نے وہاں سے ڈیٹیل جو لی ہے, آج رات کو بھی وہاں پہ ان کو گرم پانی مانگا گیا تو ان کو گرم پانی ڈاکٹرز نے نہیں دیا. 24 گھنٹے وہاں پہ کوئی جا کر ان کا بخار چیک نہیں کرتا. کسی قسم کی ان کو وہاں پہ سہولت اب بھی موجود نہیں ہے. صرف کیمرے کے سامنے جب یہ لوگ آتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ساری چیزیں دے دی ہیں. ہمارے سیاسی لوگوں سے میری یہ گزارش ہے, جو ہماری مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگ ہیں جو اس معاملے کو کیش کر رہے ہیں, خدا رہا یہ اس چیز کو پوائنٹ سکورنگ کی بات نہیں ہے. آپ ایکچوئل جو پوزیشن ہے اس کو دیکھیں اور وہاں پہ اوریجنل جو مسائل ہیں اس کو دیکھ کے ان پہ ہر بندے تک وہ چیز پہنچنی چاہیے. یہ جو سہولت اب ہم کو گورنمنٹ کی طرف سے مل رہی ہے, یہ جو پیسہ 17 کروڑ روپے سے زیادہ منسرا ڈسٹرکٹ کو مل چکا ہے, یہ ڈسٹرکٹ کی عوام پہ خرچ کرنے کے لیے ملا ہے. یہ ڈی سی آفس کے خرچوں کے لیے, یہ ڈی ایم ایس کے یا یہ ایم ایس کے خرچوں کے لیے نہیں ملا. ہمارے ڈی ایچ او بالکل نائل ہیں, ہمارے کنگ عبداللہ کے ایم ایس بالکل نائل ہیں. یہ سارے اس وقت جو ہے اس چکر میں لگے ہوئے ہیں کہ کتنی تعداد یہاں پہ مرنے والے لوگوں کی زیادہ ہوگی, ہمیں اس حوالے سے زیادہ ریلیف ملے گا. جی شبیر شاہ صاحب گفتگو کر رہے تھے, ہمارے ساتھ موجود تھے. تحریک انقلاب صوبہ ہزارہ کے ذمہ دار بھی ہیں. ان کی گفتگو آپ نے سنی ہے. ظاہر انہوں نے کہا کہ جو فنڈ یہاں پہ دیا گیا ہے تو اس کو ظاہر جو مریض ہیں انہیں کوئی سہولیات وہاں پہ نہیں دی جا رہی ہیں. جب وہ سوشل میڈیا پہ ایک بات چل پڑتی ہے تو پھر وہاں پہ سہولیات فراہم کی جاتی ہیں, تو پہلے کیوں نہیں کی جاتی؟ ظاہر انہوں نے بڑی تفصیلاً بات کی ہے, تو انتظامیوں کو اس پر بھی خصوصی توجہ دینی چاہیے. یہ دیکھو جی, ہم ضلع خانے وال کے رہنے والے ہیں اور یہاں منصرے میں کام کر رہے. دوسرا 2 ہفتے ہو گئے میری دکان بند ہے. اور پھر دوسری بات ہے, پولیس والوں نے کہا کہ ہم تمہاری دکان تم کھول لو. چلو ٹھیک ہے, ہم نے کھولی ہے. تو پرسوں یہ ہوا کہ ہماری دکان بند, صرف نہ 7 بجے آرڈر دیا انہوں نے بند کرنے کا, صرف 5 منٹ زیادہ اوپر ہوں گے. آگے جناب ڈالا پولیس کو کھڑا کیا اور جناب مجھے مارنا شروع کر دیا. گاہ کو مارا کہ دکان بند کرو. اور یقین جانو کام کتنے حالات ڈاؤن ہو گئے, ہم پریشان ہیں اور گاڑیاں بھی نہیں جا رہی ہو تک. تو ہم اتنے پریشان ہیں, نہ ہم گھر کے رہے نہ ہم باہر کے رہے ہیں. ہم اتنے خود پریشان ہیں, کاروبار کے بالکل ہی مندہ ہے. جہاں ہماری 1000-1500 کی دیہڑی تھی وہاں ہماری 300-400 روپے کی دیہڑی ہے اور ہمارا خرچہ یہاں 700-800 روپے. ہم بہت پریشان ہیں اور یقین جانو کام کے کاروبار کے حالات ہی نہیں. اگر 2-4 گاہک کام کے لیے آئے بھی صحیح تو جناب نا یہ رش ڈالا ہوا ہے. تو اس لیے ہم بہت پریشان ہیں. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ دوسرا نہ اتنا بھی نہ کرے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ نے ہمارے لیے, حکمران وقت کے حکمران نے ہمارے لیے ٹھیک ہے اچھا سوچا ہے, لیکن اس کا ناجائز فائدہ نہ اٹھایا جائے. تو ہم خود پریشان ہیں, پوری دنیا پریشان ہے اس ٹائم, پورے ملک میں. ہمیں پتہ ہے کرونا کی وجہ سے لوگ پریشان ہیں, لیکن اتنی بھی پریشانی نہ پاکستان کے اندر بنائی جائے کہ جو اس نے ڈرائی جائے ہمیں. تو ہم کاروبار کے لحاظ سے ہم بہت پریشان ہیں. برائے مہربانی وقت کے حکمران کو میرا یہ پیغام ہے کہ اتنا نہ ہو کہ ٹھیک ہے سہولتیں نہیں ہیں, لیکن اتنا بھی نہ شدت کیا جائے کہ لوگوں کو مارنا شروع کر دیا جائے. اور دوسری بات یہ ہے, اگر موٹر سائیکل پہ ہم نکلے بھی صحیح کو سامان لینے جائیں تو جناب نہ پھر پولیس والے تنگ کرتے ہیں, جی کہاں جا رہے ہو, کہاں سے آئے ہو. تو اس کی بھی پریشانی بہت بنی ہوئی ہے. تو وقت کے حکمران کو میری یہ گزارش ہے کہ اتنی پریشانی نہ بنائی جائے. ہم بہت پریشان ہیں, ہم غریب لوگ ہیں, ہم کہاں جائیں گے, ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. تو ہم کھانے والے کے رہنے والے یہاں منصرہ کے اندر ہم کاروبار کر رہے ہیں. تو اس کا یہ تو نہیں نا بھی دوسرا نا اب ہم کہاں سے کھائیں. میرے خود 2 بچی ہیں, میرے ماں باپ ہیں, میری بیوی بچی ہیں. ظاہری بات ہے میں سب میں بڑا ہوں گھر میں. ظاہری بات ہے اگر میں نہیں کماؤں گا تو آس دیکھ رہے ہیں بھی کہاں سے آئے گا, کہاں سے کھائیں گے ہم. تو یہ میری گزارش ہے کہ اتنی پریشانی نہ بنایا جائے. جی ہمارے ساتھ سماجی کارکن موجود ہیں, ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں. ظاہر ہے یہاں پہ ہم لوگ گفتگو کر رہے ہیں تو انہوں نے بھی کہا ہم گفتگو کرنا چاہتے ہیں, تو ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم سر, کیا نام ہے آپ کا؟ میں سردار سفیر میرا نام ہے. اچھا سردار صاحب یہ بتائیے گا, ظاہر ہے جو منصرہ میں کرونا وائرس کا جو وبا ہے دن بدن زیادہ پھیلتی جا رہی ہے, تو قرنطینہ سینٹرز اور اسپتال میں جو انتظامات ہیں اس حوالے سے بتائیے گا. ظاہر ہے آپ سماجی کارکن ہیں تو آپ کو آئیڈیا تو ہوگا, لوگوں سے پتہ کیا ہوگا, دیکھا ہوگا, تو کیا تمام تر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں انتظامیہ کی جانب سے وہاں پہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں شکریہ کرتا ہوں, ادا کرتا ہوں K2 TV کا. تو اس کے بعد میں بات کروں گا جس طرح آپ نے پوچھا ہے انتظامیہ کے حوالے سے کہ انتظامیہ نے منصرہ کی عوام کو کیا چیز پرووائڈ کی.
तो शुरू से हमने ये सुना था कि मानसेरा को 13 करोड़ रुपए दे दिए गए कोरोना वायरस के हवाले से, ठीक है जी। उसके बाद हमने फिर दोबारा इसी तरह ऐलान सुने, 2-3 ऐलान गवर्नमेंट की तरफ से ऑलरेडी हो चुके थे और पैसे भी ट्रांसफ़र हो चुके थे। उसके बावजूद हमारी मानसेरा की इंतज़ामिया इंतहाई नाअहल साबित हुई है। इसने अवाम के हवाले से मैं ये कहूँगा कि अवाम को तो किसी किस्म का इन्होंने कोई रिलीफ फराम नहीं किया। इनका तो काम था सबसे पहले ये सैनिटाइज़र वाक थ्रू गेड नस्ब करते, ठीक है, और 100% जो लॉकडाउन था उसको मुमकिन बनाते। मगर इन्होंने अभी तक मानसेरा के अंदर 70% लॉकडाउन नहीं है, सिर्फ 30% लॉकडाउन है, जिसको हम मुनाफिकत डाउन कहते हैं। तो उसके अलावा इनकी आपस की लड़ाई समझें या हमें तो कुछ समझ नहीं आ रही। ये किसी भी मकाम पर कुछ भी नहीं कर रहे। कुछ करंतीनिया के हवाले से भी मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बालाकोट में एक करंतीनिया सेंटर था, जहाँ से हमें मरीज़ों ने हमारे दोस्तों के साथ, ये मानसेरा के नौजवानों के साथ, जिन्होंने अभी तक ये सारी चीज़ें उजागर की हुई हैं, और हमारे सियासी नुमाइंदे और दीगर नुमाइंदे सारे सोए हुए हैं। तो करंतीनिया सेंटर जो बालाकोट से में वहाँ से एक मरीज़ ने हमें कॉल की और हमने वो चीज़ हाईलाइट की और वो सूबाई गवर्नमेंट तक गई और उस पर बाकायदा एक्शन हुआ और वो करंतीनिया सेंटर ख़त्म हुआ, वो मानसेरा मुंतकिल हो गया। उसके बाद एलिमेंट्री कॉलेज जो है वहाँ पर ये जुनैद नाम का एक मरीज़ है। इस हवाले से इसको भी रात को खुदा की कसम ये रो रहा था। सुबह जब ये चीज़ें हमारे नौजवानों ने जब हाईलाइट की और ये चीज़ें जब ऊपर पेशावर तक ये गई तो उसके बाद ये एक्शन हुआ। मैं आपको वाज़ेह अल्फाज में कहना चाहता हूँ, हम टैक्स पेयर हैं, हम टैक्स देते हैं, हम साफ बात करेंगे, हमारी ज़ातियात किसी से नहीं है। DC मानसेरा, MS किंग अब्दुल्ला और उसके अलावा DHO, इनकी हमें समझ नहीं आ रही ये इंतज़ामिया ये हमारे साथ क्या कर रही है, ये हमें क्यों सहूलियात फराम नहीं कर रही। दिन ब दिन ये चीज़ें बढ़ रही हैं, बीमारी में इजाफा हो रहा है, कोरोना वायरस के मरीज़ बढ़ रहे हैं। मैं गुज़श्ता दिनों में करंतीनिया सेंटर में गया हूँ, एडिशनल कमिश्नर मेरे साथ थी, तो वहाँ पर मैंने जब स्टाफ से मेरी बात हुई, मैं अल्लाह को हाजिर जानकर कहता हूँ, स्टाफ खुद ये कहता है कि हमें मास्क तक मुयसर नहीं है, हमें ये ग्लव्स तक मुयसर नहीं है। सिर्फ डॉक्टर हजरात और TMA के चंद लोगों को नाकस कर दी में इन्होंने वो चीज़ें प्रोवाइड की हुई हैं। हम इनसे ये साफ बात कहना चाहते हैं इंतज़ामिया से कि पहले तो आपको चाहिए, आपको शर्म आनी चाहिए। आप इस वक्त बैठे हुए हैं, आप अवाम के मुलाजम हैं, आप मालिक बनकर न बैठें। आपको चाहिए आप अवाम को सहूलियात फराम करें। अगर आप सहूलियात फराम नहीं कर सकते तो मैं सूबाई हुकूमत से गुजारिश करता हूँ, मैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मैं गुजारिश करता हूँ, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मैं गुजारिश करता हूँ, आर्मी चीफ से गुजारिश करता हूँ, और मैं उनसे हाथ जोड़ कर ये अपील करता हूँ, खुदारा इन नए लोगों को जो हम पर मुसल्लत हुए हैं, जो 15 लाख से ज़्यादा आबादी के लिए ज़ेर कातल बने हुए हैं, उनकी ज़िंदगियों से खेल रहे हैं, इनको तब्दील करके खुदारा ईमानदार ऑफिसर तैनात की जाएँ। जी, हमारे साथ सरदार सफ़ीर साहब मौजूद थे, समाजी कारकुन। इनकी गुफ्तगू भी आपने सुनी। ज़ाहिर इन्होंने कहा कि जो करंटीना सेंटर्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ पे जो स्टाफ है, इन्होंने कहा हमारी गुफ्तगू हुई उनसे तो उन्होंने कहा हमें भी इस वक्त तक जो सैनिटाइज़र है या फेस मास्क और जो दीगर उनकी हिफाजती किट्स हैं वो फराहम नहीं की गई हैं। तो इंतज़ामिया से भी हमारी यही रिक्वेस्ट है कि खुदारा अगर आपके पास तमाम तर सहूलियात हैं तो उन्हें फ़राहम की जाएँ, क्योंकि ये वक्त इस तरह का मुश्किल वक्त है। तो इसमें तमाम तर ज़ाहिर जो हमारे डॉक्टर्स हैं फ्रंट लाइन पे काम कर रहे हैं, तो उनको भी हिफाजती किट्स जो हैं वो फराहम करनी चाहिए। इसके अलावा दीगर जो सहूलियात हैं उन्हें देनी चाहिए। और जी, मैं एक टेलर की शॉप पर मौजूद हूँ और इनका नाम है आदिल शहजाद तनोली। और इनकी मैं आपको ज़रा बताता चलूँ कि इन्होंने जब से कोरोना का ये इशू बना है और लॉकडाउन किया गया है तो इन्होंने अपनी मदद आपके तहत मानसरा की आवाम में जो है वो मुफ्त जो फेस मास्क हैं अपनी मदद आपके तहत बनाए हैं और यहाँ पे मानसरा की आवाम में तकसीम किए हैं। तो आज हमने यही समझा कि इनसे भी गुफ्तगू की जाए। ज़ाहिर इन्होंने अपनी मदद आपके तहत एक कारे हेर समझ कर जो है गरीब लोगों में जो है आवाम में जो है वो फेस मास्क तकसीम किए हैं। तो इनसे भी गुफ्तगू करते हैं इस हवाले से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। आदिल साहब कैसे हैं आप? ठीक हैं? खैरियत, शुक्र अल्लाह का। अच्छा, ये बताइएगा फेस मास्क आपने किस तरह बनाए, कपड़ा ख़रीदा, इज्तिमाई तौर पे कुछ बिल्कुल अपनी मदद आपके तहत बनाया या आपने अपनी कोई टीम बनाई हुई है उसके तहत आपने मिल के बनाया है? ये तफसीलन ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
یہ سب سے پہلے ہمارے ینگ ٹریڈر اور تحریک انقلاب کے ساتھی جو ہیں ان سب نے مل کر یہ جب وبا کا سلسلہ جب شروع ہوا ہے پاکستان میں تو انہوں نے سب میرے پاس آئے ہیں، تو انہوں نے کہا ہے کہ یار یہ اس وقت جو ہے ماسک کی بڑی قلت پڑ گئی ہے، اور 10 روپے کا ماسک 20 روپے کا ماسک جو ہے نا وہ 50 روپے 100 روپے میں تقسیم مل رہا تھا. تو انہوں نے کہا کہ کیوں نہ ایسا کیا جائے کہ عوام کے لیے مفت ایسا کوئی اقدام کیا جائے کہ مفت میں ماسک تقسیم کیے جائیں. تو پھر میں اپنی ٹیلر جو میرے پاس ہنر تھا میں اس کو دیکھتے ہوئے میں نے ایک ماسک تیار کیا، ان کو بتایا یہ ماسک چل سکتے ہیں. انہوں نے کہا یار یہ تو بالکل اچھا ہے. تو پھر ہم نے وہ ماسک آگے لے کے سارے یہ ماسک ہم نے بنائے. یہ ماسک اس طرح جب بنا کر ہم نے دیے تو ان ہمارے دوست احباب جتنے بھی تھے تحریک انقلاب کے یا ینگ ٹریڈرز کے نوجوان تھے، ان سب نے لوگوں نے مفت تقسیم کی. بالکل عادل صاحب، اچھا آپ نے اجتماعی طور پہ آپ سب نے مل کے یہ فیس ماسک تیار کیا. اچھا یہ بھی بتائیے گا تقریباً اس وقت تک آپ نے کتنے ماسک جو ہیں وہ عوام میں تقسیم کیے ہیں؟ تقریباً الحمدللہ اس وقت تک ہم نے کوئی 40,000 تک جو ہے نا ماسک فری آف کاسٹ مفت تقسیم کیے ہیں لوگوں میں. یہ سب دوستوں نے کر کے وہ فری ماسک تقسیم ابھی کیا میسج دینا چاہیں گے جو مستحقین لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے ہیں، جو لوگ خرید نہیں سکتے ہیں ماسک وغیرہ، تو ان کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں انشاءاللہ ان کو یہی میسج دوں گا کہ اگر کسی کو اس چیز کی اگر قلت پڑ سکتی ہے یا ان کے پاس اویلیبل نہیں ہے تو وہ مجھ سے رابطہ کریں. انشاءاللہ میں ان کو فری میں ماسک بنا کر دوں گا. اور اسی طرح میری جو خدمت ہے میں جہاں تک کر سکتا ہوں انشاءاللہ اپنی عوام کے لیے، اپنے اس مانسرہ کے لیے انشاءاللہ فری آف کاسٹ میں ماسک تقسیم کروں گا انشاءاللہ. جی بالکل، عادل شہزاد تنولی ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کی گفتگو بھی آپ نے سنی ہے. ظاہر انہوں نے بتایا کہ ہم نے اس وقت تک 40,000 جو ہے وہ فیس ماسک جو ہے ڈسٹریبیوشن ان کی ہے عوام میں، اور انہوں نے میسج دیا ہے ہمارے مانسرہ کی جو مستحق لوگ ہیں جو اس وقت تک افورڈ نہیں کر سکتے ہیں وہ ماسک خرید سکیں، تو ان کو میسج دیا ہے کہ وہ ان سے آ کے رابطہ کریں اور یہ انہیں فری آف کاسٹ جو ہے وہ ماسک انہیں فراہم کریں گے. اسی طرح کے اور لوگوں سے بھی ہم گفتگو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا. جی اس وقت ہمارے ساتھ ایک قاری صاحب موجود ہیں. ظاہر ہم نے سمجھا کہ علماء سے بھی ہم بات کر لیں لوگوں میں اویئرنیس کے حوالے سے. ظاہر مساجد میں کس طرح کی سوشل ڈسٹینسنگ کا کہا ہوا ہے، اس کے علاوہ جو تمام تر علماء کونسل پاکستان کی جانب سے کہا گیا، تو ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں اس حوالے سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیا نام ہے آپ کا؟ علامہ پیر سید عظمت حسین شاہ ترمذی. اچھا علامہ صاحب یہ بتائیے گا، ظاہر ہے جو حکومت کی جانب سے پہلے مساجد میں کہا گیا تھا نماز نہ پڑھیں، تو ابھی علماء کونسل پاکستان سے پوری مشاورت کے بعد جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے کہ مساجد میں نماز ادا کریں سوشل ڈسٹینسنگ رکھ کے. اس کے علاوہ تمام تر اس حوالے سے بتائیے گا لوگوں میں اویئرنیس کے حوالے سے. ظاہر لوگ یہ اس کو بالکل سنجیدگی سے نہیں لے رہے ہیں. ظاہر منصرہ میں دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ تفصیلاً ذرا عوام کو میسج بھی دے دیں اویئرنیس کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے کے ٹی وی آپ اورنگزیب صاحب آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. اس حوالے سے آپ آج علماء کے حوالے سے آپ نے گفتگو اور اس حوالے سے پوچھا. میں گزارش کروں گا کہ الحمدللہ ہمارے علماء کونسل کے جو متفقہ طور پر جو فیصلہ آیا وہ حکومت نے اسے الحمدللہ پہ ذرائع دی اور صدر مملکت نے اس کا 20 نکاتی ایجنڈا پیش کیا. الحمدللہ میں تمام علماء بالخصوص ہزارہ کے اور KPK کے جتنے بھی علماء ہیں میں ان سے گزارش کروں گا جو مساجد کے خطباء ہیں کہ آپ جتنا جو اپنا علماء کونسل نے اور بالخصوص مفتی منیب الرحمان صاحب کی پوری ٹیم نے یہ ایجنڈا جو پیش کیا اور اپنا صدر صاحب نے اس کو مان کر آگے نشر کیا، تو اس حوالے سے میں تمام علماء سے گزارش کروں گا خدا را اسے سنجیدہ لینے کی کوشش کریں، کیونکہ ابھی میں دیکھ رہا ہوں سنجیدگی سے بازاروں میں بھی نہیں ہو رہا اور دیگر معاملات کور نہیں ہو رہے. تو میں علماء سے کہوں گا کہ جس طرح کا وہ انہوں نے اپنا صفائی کے حوالے سے بتایا، صفیں اٹھانے کے حوالے سے بتایا اور دیگر سپرے کے حوالے سے بتایا، اسی طرح مساجد کو صحیح طریقے سے اپنا ہینڈل کریں. اور اس میں باقاعدہ طور پر الحمدللہ میں صدر مملکت کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے پاکستان میں جمعے پہ جو 5-6 بندوں کی قید لگی ہوئی تھی اس کو ہٹا کر اور بالخصوص اس کو اپنا جو ہے نا کھول دیا اور اپنا رمضان المبارک کا مبارک مہینہ آ رہا ہے. اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا کہ اس وقت لوگ اپنی عبادت انشاءاللہ رمضان المبارک میں کریں گے. تو اس حوالے سے میں تمام علماء سے بالخصوص کوشش کروں گا، ایک درخواست
درخواست بھی کروں گا اور ان سے یہ گزارش کروں گا خدارا ایسے سنجیدہ لیں. یہ وقت اس وقت پورے عالم دنیا پر ایک آزمائش آئی ہوئی ہے. ایک اللہ کی طرف سے میں دوسرا کھل کر کہوں گا یہ عذاب ہے, اور یہ عذاب یقیناً پورے عالم دنیا پر آیا ہوا ہے. تو اس کا ڈٹ کر مقابلہ نہیں بلکہ اللہ کی بارگاہ میں تائب ہونا ہے, توبہ کرنا ہے, اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر دعا کریں کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اور جو پاکستان اور دیگر ممالک پہ جو آفت ہوئی اللہ تعالی سے چھٹکارا عطا فرمائے. اور دوسرا K2 ٹی وی کے حوالے سے میں یہ میسج دینا چاہوں گا اپنے حکم بالا کو, اپنے جتنی بھی انتظامیہ کو, حکومت وقت کو, کہ لیڈران کو, کہ خدا جس طرح آپ لوگوں نے عوام الناس کے لیے ایک پیکج تیار کیا, اسی طرح یہ اپنا بالخصوص علماء کے لیے پیکج تیار کیا جائے. اور صحافی برادری کے لیے میں کہوں گا, مجھے کسی نے نہیں کہا لیکن میرا دل چاہ رہا ہے کہ یہ صحافی برادری دن رات کام کری. اس میں میں الحمدللہ پہلے بھی میرا بیان ہوا, الحمدللہ اس میں نے کھل کر یہ بات کی. آج میں پھر دوبارہ کہوں گا, یہ صحافی برادری چاہے الیکٹرانک میڈیا ہے چاہے پرنٹ میڈیا میں کام کر رہے ہیں لوگ, ان کے لیے بھی اسپیشلی طور پر بعض صوبوں میں سنا ہے کہ اعلان ہو گئے اور بعض میں یہ صوبہ KPK میں نہیں ہوا. اس میں آج الحمدللہ ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب بھی یہاں مانسہرہ میں آ رہے ہیں. تو اس حوالے سے میرا یہ میسج ہے کہ یہ صحافی برادری ہو, سادات برادری ہو, اور بالخصوص مساجد کے علماء کے لیے یہ پیکج تیار کیا جائے. اور یہ بھی ظاہر ہے متاثر ہوئے ہیں. میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ ہمیں اس آفت میں بالخصوص انتظامیہ کے ساتھ, بالخصوص حکومت وقت کے ساتھ, بالخصوص علماء کے ساتھ ہمیں تعاون کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور عوام الناس سے بھی یہی گزارش ہے کہ آئیں علماء کے ساتھ تعاون کریں. اس معاملے میں جس طرح کا شرائط طے کی انشاءاللہ اس پر میں تمام علماء سے گزارش کروں گا اس پر عمل کریں. دوبارہ ایسا نہ ہو کہ مساجد کو لاک ڈاؤن کر دیا جائے, بند کر دیا جائے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے اور آپ کا حامی ناصر ہو. میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں K2 ٹی وی کے تمام نمائندگان کا. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں ان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آمین, جزاک اللہ. جی ہمارے ساتھ پیر عظمت شاہ صاحب موجود ہیں, ان کی گفتگو بھی آپ نے سنی. انہوں نے علماء سے جو ہے وہ ریکویسٹ کی ہے کہ خدارا آپ بھی اس میں اپنا اہم کردار ادا کریں. لوگوں میں اویئرنیس کے حوالے سے ظاہر ہے علماء جس طرح کہیں گے تو لوگ مساجد میں سوشل ڈسٹینسنگ کا جس طرح کہا ہوا ہے اس کا بالکل بالخصوص جو ہے وہ خیال رکھیں. اس کے علاوہ صفائی کا بہت خیال رکھیں. جی اس وقت ہمارے ساتھ مانسہرہ سٹی سے MPA بابر سلیم خان سوادی صاحب موجود ہیں. ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں. ظاہر ہے کرونا وائرس جو ہے ضلع مانسہرہ میں دن بدن جو ہے اضافہ تیزی سے پھیلتا جا رہا ہے. ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ نے ہمیں وقت دیا. اچھا سر, سب سے پہلے بتائیے گا, ظاہر ہے ضلع مانسہرہ میں دن بدن جو ہے کرونا وائرس کی کیسز کی جو ہے ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. اور دوسرا ہم نے دیکھا ہے کہ سوشل میڈیا پر جو مریض ہیں کرنٹینہ سینٹرز میں انہیں رکھا ہوا ہے تو کہہ رہے ہیں سہولیات نہیں ہیں. اور اس کے علاوہ انتظامات کے حوالے سے بتائیے گا آپ کے حساب سے کس طرح چل رہا ہے, تفصیل ذرا بتائیے گا. شکریہ صدیق. اچھا آپ نے کرنٹینہ سینٹر کا ذکر کیا اور ناکافی اس کا ذکر کیا, ایسی بات نہیں ہے. ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے پہلے دن ہی بیٹھ کے ان کے لیے ایک مینیو بھی تیار کر لیا تھا. ادھر غازی کوٹ میں کرنٹینہ سینٹر جو قائم کیا ہے اس کے اندر باقی فیسیلیٹیشن بھی پرووائڈ کر دی تھی. مگر چونکہ ایک پیشنٹ کو جب آپ گھر سے لاتے ہیں اور ایک سینٹر میں اسے رکھتے ہیں تو لازمی بات ہے اس سینٹر میں جو آپ فوری طور پہ اسٹیبلش کرتے ہیں وہ تمام سہولیات میسر نہیں ہوتی جو آپ کو گھر میں ہوتی ہیں. تو یہ ایک ایشو تھا. تو وہ جو ہمارے بھائیوں نے اس کا کیا نام ہے نوٹ کیا, اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, اس پہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ بات ہوئی. مگر اب وہ ہمارے دوست مطمئن ہیں. دیکھیں یہ ہو نہیں سکتا ہے کہ آپ کو ایک جو نیا سینٹر اسٹیبلش ہوا اس میں آپ کو گھر جیسی سہولیات ملیں, یہ پاسبل نہیں ہے. جب آپ کرنٹینیا میں جاتے ہیں تو لازمی بات ہے آپ آئسولیشن میں بھی ہوتے ہیں, وہاں اس لیول پہ وہ نہیں ہوتی, ٹی وی نہیں ہوتے, آپ کے پاس ویڈیوز نہیں ہوتی, کوئی اور چیز نہیں ہوتی. تو میرا خیال ہے ڈسٹرکٹ مانسہرہ کی ایڈمنسٹریشن اس وقت اچھا پرفارم کر رہی ہے. ہیلتھ ڈپارٹمنٹ MS مانسہرہ کا بہت ہی اچھا پرفارم کر رہا ہے. جو اس کے وسائل میں چیزیں ہیں وہ لوگوں کے لیے وہ ڈیلیورنس کر رہے ہیں. جی اچھا سر, جس طرح حکومت نے لاک ڈاؤن میں سر تمام جو ہیں وہ ریسٹرکشنز ہمارے صوبے میں بھی دیکھی جا رہی ہیں, ریلیکسیشن جو ہے وہ ان میں آ رہی ہے, اور ہمارے مانسہرہ میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کافی ابھی عوام میں بالکل بھی اس کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی ہے. ظاہر ہے دوسری طرف جو تعداد ہے دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, تو کیا میسج دینا چاہیں گے مانسہرہ کی عوام کو؟ دیکھیں احتیاط تو ہم سب کو کرنی پڑے گی. یہ وبا ایسی ہے جو نظر نہیں آ رہی, جو دکھ نہیں رہی کسی کو. اس میں اگنورنس کا فیکٹر بھی ہے, مگر گورنمنٹ جو ہے وہ وفاقی حکومت بھی اور ہماری صوبائی حکومت بھی, وہ ٹی وی کے ذریعے بھی, سوشل میڈیا کے ذریعے بھی,
اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ذریعے بھی, اخبارات کے ذریعے بھی لوگوں کو اس سے مطلع کرتی جا رہی ہے. ہمیں اس پہ عمل درآمد کرنا پڑے گا. جو سوشل ڈسٹینسنگ ہے یہ ہمیں قائم کرنی پڑے گی. انسان کی جان اللہ رب العزت کا ایک عطیہ ہے, سب سے قیمتی عطیہ ہے اس کائنات میں, انسانی جان. اس کی ہم نے حفاظت کرنی ہے. ہم لاپرواہی کی وجہ سے لوگوں کو یہ ایک تباہی اور موت کی طرف نہیں دھکیل سکتے جان بوجھ کر. اگر یہی لاپرواہی کا عنصر رہا تو مزید اس میں گورنمنٹ کو سخت سٹیپس اٹھانے پڑیں گے تاکہ لوگوں کو کوارنٹائن کیا جا سکے, اور اس وبا کا یہ جو ٹائم ہے اس کو تاکہ ہم بڑے اچھے طریقے سے ٹال سکیں. جی ہمارے ساتھ ایم پی ایم بابر سلیم احمد سوادی صاحب موجود ہیں. ان کی گفتگو بھی آپ نے سنی. ظاہر ہے انہوں نے کرنٹینہ سینٹرز کے حوالے سے بتایا. ظاہر ہے جو نئے کرنٹینہ سینٹرز جو بنائے گئے ہیں ان میں اس طرح کی سہولیات میسر نہیں ہوتی ہیں جس طرح ان کے گھر میں ہوتی ہیں. ظاہر انہوں نے تفصیلاً بتایا. اور اس کے علاوہ عوام کو ظاہر احتیاط کرنی ہوگی کیونکہ احتیاط علاج سے بہتر ہے. ظاہر ہے کرونا وائرس کی وبا ہے وہ خطرناک, بہت زیادہ خطرناک ہے, یہ بہت تیزی سے پھیل. جی اس وقت ہمارے ساتھ اسسٹنٹ ریلیف انچارج ڈی سی آفس منسرا دلدار احمد خان صاحب موجود ہیں. ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں ریلیف پیکج کے حوالے سے. ظاہر ہے یہ انچارج ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم. جی ٹھیک. اچھا سر, سب سے پہلے بتائیے گا جو ریلیف جو پیکج آپ کا جو ہے اس کے آپ انچارج ہیں, اس کے فنڈ کے حوالے سے بتائیے گا, اور اب تک کی جو آپ نے ڈیلیور کیا ہے جو کارکردگی آپ کی وہ بھی ذرا شیئر کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہم تقریباً 19 مارچ سے کرنٹائن سینٹر کو بنایا ہے غازی کوٹ ٹاؤن شپ میں, ایلیمنٹری کالج میں. ہم وہاں گئے تھے, وہاں 39 رومز ہم نے ایک رومز بنائے تھے. اس میں ہم نے مختلف سامان لگائے ہیں, بیڈز ہیں, اور اس کے اندر جو بھی ہے میٹرس ڈالے ہیں, بالٹیز, جتنی بھی سامان ضروریات زندگی تھی وہاں ہم نے بنائی تھی, رکھی تھی. اس کے علاوہ ہم نے اس میں کوئلٹس, رضائی وغیرہ, کمبل اور سراہنے, اس کے علاوہ جو ہمارے پاس ریلیف میں سامان تھا, پی ڈی ایم ایس آیا تھا, وہ بھی ہم نے لگایا. اس کے علاوہ ہمارے پاس اگر ریلیف میں نہیں تھا, ہمارے پاس جو فنڈ اویلیبل تھے وہ ہم نے بازار سے پرچیز کیے ہیں, جس میں ہم نے ایٹر سے تقریباً 40 کے لگ بھگ ہم نے ایٹر لیے ہیں, ہم نے الیکٹرک راڈ لیے ہیں, ہم نے ٹاول تولی لیے ہیں, اس کے علاوہ ہم نے باسکٹ لی ہیں, اس کے علاوہ ہم نے ڈسٹ بین لی ہیں, لوٹا لیا ہے, مگا, یعنی کہ ایون کہ جو بھی ضرورت پڑی اس میں مریضوں کے لیے ہم نے لیے. وقتاً فوقتاً جو مریض ڈیمانڈ بھی کرتے تھے, اگر وہاں نہیں ہوتی تھی وہ بھی ہم بازار سے لیتے تھے. ہمارے پاس پہلے شروع مریض کم تھے کرونا وائرس کے, لیکن آہستہ آہستہ یہ تعداد دن بدن اضافہ ہوتا رہا, اور کوئی مریض اس میں سے ہاسپٹل بھی چلے گئے, کوئی ڈسچارج ہوتے رہے. زیادہ تر ہمارے پاس جماعت کے لوگ بھی آئے, ان کو بھی وہاں رکھا گیا. اصل میں ہمارے پاس اس وقت کرونا جو متاثر مریض ہیں وہ بہت زیادہ ہو چکے ہیں, اور ان کی تعداد میں اضافہ بھی ہو چکا ہے, دن بدن اضافہ بھی ہو چکا ہے, اور ان کی ڈیمانڈیں بھی زیادہ ہو چکی ہیں. بعض مریض تو ہمارے الحمدللہ ایسے ہیں ایک کا دکا, جن کی ڈیمانڈ تو بس اللہ ہی ہے, وہ لوڈو بھی مانگ رہے ہیں, اور کوئی کہتا ہے بچوں کے لیے پیمپر بھی لے کر آئیں, اور کوئی کہتا ہے ہمیں نسوار بھی دیں, کوئی کہتا ہے شہزادی دیں, کوئی کہتا ہے STS دیں. ان کی مختلف ڈیمانڈ. حالانکہ اس کے علاوہ ہمارے امیڈیٹ باس ڈپٹی کمشنر منسرا ہانریبل بہت پیارے انسان ہیں, ان نے وہاں نے کہا کہ یہاں قرآن پاک رکھیں. ان کے کہنے کے مطابق ہماری میڈم طلعت فہد صاحب اسسٹنٹ کمشنر منسرا جو DDMO بھی ہیں, ان نے مجھے ہدایت کی ہے کہ وہاں قرآن پاک رکھیں, اور جو ضروریات زندگی ہے وہاں فوراً دیں. دن بدن ہم ہر چیز بازار سے خریدتے ہیں اور وہاں جا کر ان کو دیتے ہیں. اچھا دلدار صاحب, یہ تمام کرنٹینہ سینٹر جو ڈسٹرکٹ مانسرا کے اندر بنائے گئے, تمام میں یہ سہولیات میسر ہیں؟ اس طرح کے جو کرنٹینہ سینٹر ہم نے مانسرا میں ایلیمنٹری کالج ہے اس میں ہم نے خود دی ہوئے. ہمارے پاس پہلے 2 اور تھے, ایک بفا ہاسپٹل میں تھا, اس میں ہم صرف کھانا دیتے تھے, باقی سامان جتنے بھی تھا وہ ہیلتھ فیسلٹی والے یوز کرے, چونکہ وہ ہاسپٹل کے اندر تھا. اس طرح ہمارے پاس بالا کوٹ میں رہا ہے کالج میں, ہسا کالج میں, اس میں بھی ہم نے بیڈ لگائے تھے, 8 بیڈ کا وہ روم, 8 بیڈ روم لگائے تھے. اس میں ہم نے میٹرس وغیرہ سامان ہمارا تھا, اور کھانے پینے کا سامان بھی یہاں سے ہم دے رہے تھے, اس کی پیمنٹ ہم کر رہے تھے. اس کے علاوہ ہم نے اگی میں تھا, اگی میں وہ خود کر رہے تھے, اس کی پیمنٹ بھی ہم نے خود کی ہے. لیکن جہاں ہاسپٹل ہے مانسرا کے اندر وہ ہیلتھ والے کر رہے ہیں, اور جو ڈپٹی کمشنر کے انڈر ہیں جو اوپن ہیں, جس کالج میں ہو چاہے اسکول میں ہو, کسی باہر کی جگہ کوارنٹائن سینٹر, جیسے اس وقت ایک اور عام کوارنٹائن سینٹر ہمارے پاس جناب مدنی مسجد ہے, جو مرکزی مسجد ہے, جس میں تقریباً 46
जो बैरूनी ममालिक के लोग हैं वो मुकीम हैं, जिसमें 6 ख़वातीन भी हैं। हम उनको भी फैसिलिटेट कर रहे हैं। उनको हमने बर्तन दिए हैं, कप दिए हैं, साबुन दिया है, टॉयलेट रोल दिए हैं। इसके अलावा हमने उनको खाने पीने के 10 पैकेज दिए हैं जो कि SOPs के मुताबिक हमने दिए हैं, जो हमें गवर्नमेंट की हिदायत आई थी कि ये चीज़ें होनी चाहिए, हमने वहाँ से दी। वो बाजार से हम परचेज करते हैं, वो 10 पैकेज हमने वहाँ प्रोवाइड किए हैं। तो उनकी हिदायत है और हमारे डिप्टी कमिश्नर खुद इस चीज़ की निगरानी करती है और हमारी मैडम जो तिलफाज असिस्टेंट कमिश्नर मानसरा बेहतरीन काम करती हैं दिन रात। इस वक्त आप देखते हैं 5:15 बज रहे हैं, मैं भी बैठा हूँ, 4 छुट्टी होती है। इवन कि मैं शाम 7-8 बजे घर जाता हूँ और हफ्ते इतवार को भी हमारे ऑफिसर यहाँ ऑफिस में बैठे होते हैं और ख़ुद काम करते हैं, इसकी निगरानी भी करते हैं, देखभाल भी करते हैं। अगर कोई कहता है नहीं मिला तो वल्लाही है, यहाँ तमाम चीज़ें अवेलेबल हैं, देते हैं। दिलदार साहब, हमने देखा है पिछले दिनों गुज़िश्ता 2 रोज़ पहले भी एक वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया पर, जो एलिमेंट्री कॉलेज का आपने जिक्र किया, वहाँ पे एक पेशेंट है जुनैद नाम के, तो उन्होंने कहा यहाँ पे कोई सहूलत मुयसर नहीं है। इसके अलावा बालाकोट जो हस्सा का आपने जिक्र किया, वहाँ पे भी क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया, तो वहाँ पे भी हमने देखा है कि एक सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुई, तो उस पर क्या क्या कहेंगे आप? बालाकोट का जो लड़का था, नकाश नाम था, यहाँ मानसरा का रहने वाला है। उसने क्या किया कि पुराने रोटी के टुकड़े उठाए और उसको वीडियो पे लगा दिए। ऐसा कोई नहीं है, हम मुसलमान हैं, इंसान हैं, वो भी हमारे भाई जैसे, हम ऐसा काम कभी नहीं, वो गलत बेबुनियाद है। जो जुनैद नामी शख्स है ग्रिवाल का, इसके बारे में तो मैं इतने कहूँगा कि इसके घर में तो खुद में आटा अपने कंधों पे उठा कर देकर आया हूँ सामान। अल्लाह खैर सल्ला, इसके गाँव के लोग भी नहीं आए, हालांकि ठीक है। इसकी ये बात जरूर थी, जिस वक्त ये हमारे पास एक पेशेंट आता है रात 2 बजे, अब हमने सामान रखा हुआ है उस रूम में, कोई चीज़ कम है तो हमारा मेडिकल स्टाफ वहाँ मौजूद है, उसे बताए, वो स्टोर में से सामान निकाल कर दे देगा। खाने पीने की अशिया भी वहाँ पे दे रहे हैं, फ्रूट दे रहे हैं, सारी चीज़ें मिल रही हैं। अगर वो बंदा रात को 10-11 बजे आता है, उस वक़्त हम उसको खाए रजाई दें, कंबल दें, बजाय इसके वो कहता उसने ये वीडियो बनाकर मीडिया पे शेयर कर दी। इससे गलत असर पैदा होता है, गलत फिजा पैदा होती है। हम वैसे मुसलमान, हम इस पाकिस्तान शहरी हैं, हमें हुकूमत से हिदायत भी हैं। हमारी हुकूमत इस वक्त इस कोरोना के बारे में जान लगा रही है और हमारे जो ऑफिसर हैं वो भी दिन रात ये काम कर रहे हैं। झूठ है, बेबुनियाद है, अल्लाह इनको हिदायत दे। मैं यही कह सकता हूँ। दिलदार साहब, आपको किसी चीज़ की कमी कोताही है? ज़ाहिर सहूलियात जिस तरह आपने बताया सब कुछ दे रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ कमी कोताही है आपके पास, कुछ हुकूमत से कहना चाहेंगे? नहीं, हमने जो चीज़ हुकूमत मांग रहे हैं हमें हुकूमत उसी वक्त देती है, हर चीज़ प्रोवाइड कर रही है। जी, लेकिन बाज़ ऐसी चीज़ होती हैं कि वो एकदम तो नहीं दे सकते। ज़ाहिर सी बात है, आजकल मसला ये होता है कि ट्रक में सामान लाने का कुछ चीज़ ज़रूरत है, हमको लिख देते हैं, वो 2-3 हफ्ता लग जाता है। PDM से हमने कुछ डिमांड की हुई है, वो भेज रहे हैं, इसमें कोई ऐसा मसला नहीं है। पैसे मांगते हैं वो देते हैं, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं। लेकिन हमें ये कि अवाम जो बगैर सोचे समझे इस चीज़ को हाईलाइट करती है, हम ये कहते हैं कि वो डॉक्टर को बताए, डॉक्टर की डिमांड हमारे पास बचे, डी साहब हमें करेगा, हिदायत जारी करेगा, हम उनको बाजार से या हमारे पास जो होगी उनसे दे देंगे क्वारंटाइन सेंटर में। ऐसा कोई मसला नहीं है, तमाम तर सहूलियात आपके पास हैं। हाँ जी, इंशाल्लाह हैं। कुछ चीज़ें कमी है भी, वो हमने PDM को बता दी है अपनी तरफ से, वो ला रहे हैं जी। अच्छा, लास्ट में दिलदार साहब ये भी बताइएगा, आवाम को क्या मैसेज देना चाहेंगे, स्पेशली मानसरे की आवाम है, और ज़ाहिर है दिन ब दिन ये जो कोरोना के केसेस में इजाफा होता चला जा रहा है, तो क्या मैसेज देना चाहेंगे आवाम को? मैं आखिर में यही मैसेज देना चाहता हूँ, जो तमाम मीडिया वाले बार बार ये चीख कहते हैं कि खुदा रहा ये कोरोना आप बाहर से अपने घर को मत ले जाएं, ये वायरस मत ले जाएं, अपने आप को भी इससे बचाएं, अपने बच्चों को भी बचाएं, और ऐसी जो है ऐसा काम मत करें जिससे लोगों के अंदर बोझ फैले। और ज़्यादा अगर है भी बीमार भी है, अपने आप को सिर्फ क्वारंटाइन करें अपने घर में। मैं सबसे ये बेहतर मशवरा दूंगा कि अपने घर के कमरे में रह जाएं और अपना खाने का बर्तन लादा कर दें, बिस्तरे लादा कर दें, अपने कपड़े लाद रख दें। इवन के खाने में वो कहें कि मुझे प्लास्टिक के बर्तन डाल कर दे दें, उस बर्तन को धोकर वहाँ फिर रखें और उसमें खाना डालें, अपने कमरे में रह जाएं और यहाँ बाहर मत घूमें, मास्क पहने और अपने आप को बचाएं, अपने बच्चों का ख्याल रखें और ख़ासकर बुजुर्गों का ख्याल रखें। ऐसी कोई भी बात भी नहीं है, अल्लाह पाक हम पे फजल करेगा। हम मुसलमान हैं, मस्जिद में जाएं, नमाज पढ़ें, कुरान पाक की तिलावत करें, तस्बीहात करें, अल्लाह से डरें, तौबा इस्तग़फ़ार करें,
لیکن یہ ہے کہ بغیر تحقیق کے خدا را اس بات کو آگے مت پھیلائیں. بہت شکریہ جی دلدار صاحب، آپ کا آفس ٹائم ختم ہو گیا تھا لیکن پھر بھی آپ نے ہمیں وقت دیا، بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے آج کا پروگرام ملاحظہ کیا جس میں ہم نے جو سماجی کارکن تھے ان سے بات کی ہے. اس کے علاوہ مانسہرہ کے جو ینگ ٹریڈرز تھے، ینگ سول سوسائٹی تھی، تحریک انقلاب صوبہ ہزارہ کے جو ذمہ داران تھے، جو ظاہر وہ سوشل میڈیا پہ ایکٹیو رہتے ہیں. اس کے علاوہ سوشل ایکٹیوسٹ جو تھے ان سے ہم نے تفصیلاً بات کی ہے. ظاہر ہے کچھ روز قبل جو ہے وہ ایک سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی جس میں جو قرنطینہ میں جو رکھے گئے مریض تھے انہوں نے کہا کہ یہاں پر کوئی سہولیات نہیں دی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ ہم نے ظاہر میڈیا پہ بھی ہم نے اس چیز کو اجاگر کیا. اور اس کے علاوہ جو تمام جو ینگ ٹریڈرز تھے، اس کے علاوہ سوشل ایکٹیوسٹ جو ہیں، سماجی کارکن جتنے بھی ٹوٹل تھے، انہوں نے اپنے ہر فورم سے آواز اٹھائی اور جس کے بعد انتظامیہ کی جانب سے فوری ایکشن لے کر وہاں پہ تمام تر سہولیات جو ہے وہ وہاں پہ فراہم کی گئی. اس کے علاوہ ہم نے آج جو ہے وہ دلدار احمد خان صاحب سے بات کی ہے جو اسسٹنٹ ریلیف انچارج ہیں مانسہرہ کے. ان سے ہم نے تفصیلاً بات کی. ظاہر پروگرام کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے یہی کہا کہ جو تمام تر سہولیات ہم یہاں پہ فراہم کر رہے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے سوشل میڈیا پر جو ویڈیو وائرل ہوئی تھی اس حوالے سے ہم نے سوال کیا تو ان کا یہی کہنا تھا کہ کچھ مریض ایسے ہوتے ہیں جن کو رات کو لایا جاتا ہے لیکن وہ بجائے اسٹاف کو بتانے کے بجائے وہ سوشل میڈیا پہ جو ہے وہ ویڈیو کو بنا کے وائرل کر دیتے ہیں تو اس سے برا تاثر جاتا ہے. ظاہر ہے ان کو بھی احتیاط کرنی چاہیے. اس کے علاوہ ہم نے ایم پی اے بابر سلیم خان سواتی سے گفتگو کی ہے. ظاہر ہے وہ مانسہرہ سٹی سے ایم پی اے ہیں تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ عوام جو ہے وہ احتیاط کرے. اس کے علاوہ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے انہوں نے کہا کہ تمام تر سہولیات ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ فراہم کر رہے ہیں، اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں اور عوام کو بھی اپنی جو ہے وہ احتیاط کرنی چاہیے کیونکہ احتیاط علاج سے بہتر ہے. ناظرین، ہم اپنے پروگرام میں یہی کہتے رہتے ہیں کہ اپنے گھروں میں رہیں، احتیاط کریں، سوشل ڈسٹینسنگ کا جس طرح کہا ہوا ہے اور دیگر جو احتیاطی تدابیر ہے اس کو ضرور اپنائیں، ان پر منوان عمل درآمد کریں کیونکہ جو ہے کرونا وہ بڑی تیزی سے پھیلتا ہے. اس کا صرف علاج یہی ہے کہ آپ لوگ احتیاط کریں، اپنے گھروں میں رہیں. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام احوال ہزارہ. اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.